लॉनलीनेस, सैडनेस एंड वॉइड। आज बात करेंगे तन्हाई, उदासी और खला की। इंसानों के सैले रवा और इस बेपनाह हजूम में हम सब अकेले। इंसान को तन्हा पैदा किया गया, तन्हा वो दुनिया में आया, इसे मरना भी अकेले है। तन्हाई नफ्स की एक ऐसी जिबिलत है जिससे ये बेपनाह खौफ खाता है। नफ्स खूब जानता है कि वो अकेला है। इस एहसास को, इस जज्बे को दबाने के लिए, इस तन्हाई से भागने के लिए वो मुहर्रिक में रिश्ते नातों में बना लेते हैं। हंसी मजाक करता है, जिंदगी को मसरूफ रखना है इसका वाहिद मिशन है। ये किसी सूरत अकेला नहीं होना चाहता। कभी तन्हाई में खुद अपने साथ बैठने का तजुर्बा करें, कुछ ना सोचे, किसी ख्याल को अटेंड ना करें, बस बैठ जाए। अब देखेंगे जिस समय में पनाह स्ट्रेस पैदा हो गया, बेचैनी बढ़ रही है, वक्त गुजारना महाल। जो इंसान तन्हाई में अपने आप के साथ चंद लम्हे नहीं गुजार सकता, इसे एहसास हो जाना चाहिए कि वो कितनी बुरी सोबत में। आंखें ज़हन का दरवाजा है। रात को सोते वक्त जब हम आंखें बंद कर ले तो असूली तौर पर तो दुनिया को खत्म हो जाना चाहिए, मगर नफ्स इस कदर चालाक है कि आंख बंद होते दिमाग में एक दुनिया पैदा हो जाती है और हम इसमें मसरूफ हो जाते हैं। आंखें बंद करके रिलैक्स होकर बैठ जाए और मुशाहिदा करें कि आपके अंदर क्या चल रहा है। ऑब्जर्व करें, गौर करें। जितना अंदर जाएंगे, जितना गहराई से अंदर जाएंगे, देखेंगे, सोचोगे इकलाम इतना ही जो किताब है, ट्रायल ऑफ थॉट्स है, जो चली ही जा रही है, इसे गौर से देखें, देखते रहे। अपनी सोचों के सिलसिले, इसके पैटर्न का मुतालिया करें, इन्वेस्टिगेट करें। आपको दिखाई देगा कि दो तरह की सोच पैदा हो रही है। एक इमेज है, धुंधली सी तस्वीर, दिखाई ना देने वाली तस्वीर की एक किस्म है, जो एक के बाद दूसरी और दूसरे के बाद तीसरी चलती चली जा रही है। सोच की दूसरी किस्म एक ना सुनाई देने वाली आवाज है, अनहेard वॉइस। जहन की इस आवाज को वॉइस ऑफ द हेड कहते हैं, या फिर बोलने वाला जहन, माइंड, करेक्टर भी कहते हैं माइंड। ये आवाज तस्वीरी सोच है, इमेज बेस्ड थॉट। आवाज यह रिस्पॉन्ड कर रही है। ये सब जो चल रहा है, इसकी बुनियाद क्या है, ये क्यों चल रहा है। गौर करते रहेंगे तो दिखाई देने लगेगा, खूब नजर आने लगेगा, खूब समझ में आने लगेगा। अभी एक सोच खत्म होती नहीं कि दूसरी शुरू हो जाती है। हर सोच के साथ एक मखसूस जज्बा जुड़ा हुआ है। कोई सोच खुश कर रही है, कोई गमगीन करती है, किसी से दिल उदास हो रहा है, किसी से नफरत, इंतकाम की बू आ रही है। फिर समझ में आने लगेगा कि ये तो पागलपन, मेरे जहन ने दिल को जज्बों में उलझा रखा है और दिल इन जज्बात से खेलने का आती है। इसे लत लगी हुई है, इसे हर सोच से जज्बा मिल रहा है। इसे गौर से देखें, ये आपके हमारे सबके दिलों का जंग है। दिल और जहन दुनिया की खेल कूद में लगे हुए हैं। ये धोखा चल रहा है, फरेब दिया जा रहा है, फरेब खाया जा रहा है। मेरा सर मेरी मर्जी से हरकत करे तो बात समझ में आती है, लेकिन अगर ये बैठे बैठे मेरा सर अपनी मर्जी से इधर उधर हिलना शुरू कर दे और फिर हमेशा ऐसे करता रहे तो ये नॉर्मल नहीं है। इट्स नॉट नॉर्मल, ये बीमारी है। सोचना तो है नकल है, मगर ये क्या हर वक्त सोच चल रही है। सोच को इसकी जगह पर होना चाहिए, जब जरूरत पेश आए तब काम आए। ये क्या है कि हर वक्त दिमाग में एक तूफान बदतमीजी बढ़ पाए, ये तो पागलपन है, मेंटल डायरी है। हत्ता के नौबत हम सबकी यहाँ तक आप पहुंची है। ये सोचने का नहीं, इबरत का मकाम है, इसकी नींद करने की जरूरत है। नफ्से इंसान की सोच जब इतदाल पर लाने की कोशिश की जाती है, जो कि ख्वाहिशों की कमी से है, तो सोचों के ताने बाने टूटते देखकर नफ्स सख्त उदास और खौफजदा होता है, क्योंकि सोच के सिवा हमारे पास करने को कुछ नहीं। ये वो मुकाम तन्हाई है जिससे नफ्स को वहशत। ये कम इल्म नहीं जानता कि तन्हाई के हसीन और लाजवाल मकाम पर इंसान की खुद से मुलाकात होती है। ये वो अजीम मुकाम है जहाँ से जात की बेकरार सल्तनतें शुरू होती है। आम आदमी के लिए तन्हाई बहुत ही अजीब शय है। हम कभी खुद को इतनी इजाजत नहीं देते कि हमारे अजहान तन्हाई के करीब ही फटक सके, और अगर कभी किसी हादसे, किसी सदमे या दुख के वजह से ऐसा होने का इम्कान पैदा हो तो हम इंतहाई सरह से इस वजह को दबा देते हैं जो तन्हाई का बाइस बनती है। इसे दबाने के लिए हम कुछ भी कर गुजरने को तैयार हो जाते हैं। हमारे शाउर और लाशाउर दोनों मिलकर तन्हाई को हमेशा या तो नजरअंदाज करते हैं या इसे दबाने की कोशिशों में मसरूफ दिखाई देती है। तन्हाई से राह फरार इख्तियार की जाए या इसे दबाया जाए, इसका कोई फायदा नहीं। आप नजरअंदाज करें या दबा दें, बात को हंसी में उड़ा दें, मगर उदासी का दुख और इसकी तकलीफ हमेशा अपनी जगह पर मौजूद रहती है। आप चाहे खुद को कितने ही बड़े मजमे में फेंक दें, हम सब तन्हा थे,
ہیں اور رہیں گے۔ تنہائی کے خوف کا سام خاموشی سے ہمارے نفوس میں ریگ رہا ہے۔ کوئی جانے کس خیال کی چادر اٹھتے ہی یہ ہمیں ریگتا دکھائی دے جائے۔ سیر و تفریح، نشہ، ہنسی مذاق سے تنہائی کبھی فنا نہیں ہو سکتی۔ آپ عارضی طور پر شور شرابے میں کچھ وقت کے لیے اس سے جان چھڑا سکتے ہیں، مگر جیسے ہی آپ کی زندگی میں کہکوں کی بارش ذرا دھیمی ہونے لگتی ہے، تنہائی کا خوف پلٹ آتا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ خوشیوں سے لدے ہوئے ہوں، آپ کے پاس دوسروں سے زیادہ طاقت ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے آپ کے پاس بہت سا علم ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ عبادات میں آپ بہت مصروف رہتے ہو، آپ جو چاہے کرتے ہو۔ تنہائی کی اذیت ہمیشہ آپ میں جاری رہتی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ اپنے بچوں کی محبتوں سے سرشار جی رہے ہو، آپ کا شاندار ٹیلنٹ آپ کو مست کیے رکھتا ہو، مگر جیسے دن پر رات چھاتی ہے ایسے تنہائی آپ پر چھا جاتی ہے۔ آپ اس سے محبت کریں یا نفرت، آپ چاہے اپنے مزاج، اپنی نفسیات سے مجبور ہو کر اس سے بھاگے، مگر یاد رکھیں تنہائی ہمیشہ یہاں ہے، انتظار کرتی ہوئی، سب کچھ دیکھتی ہوئی، اور ہر بار اس لیے پلٹ جاتی ہے کیونکہ اسے پتا ہے آپ نے اسے دوبارہ ضرور ملنا ہے اور ضرور ملیں گے، اور ہر بار ایسا ہی ہوتا ہے۔ رات سمجھ آ جائے تو بات بن جاتی ہے۔ لونلینس جو ہے یہ کوئی کہہ لیں کہ آئسولیشن نہیں ہے، تنہائی اکیلے پن کا علم ہے۔ تنہائی وہ نہیں ہے جسے دنیا تنہائی کہتی ہے، وہ تو اکیلا پن ہے، آئسولیشن۔ اکیلا پن کو آئسولیشن کہتے ہیں۔ تنہائی اس آئسولیشن کے احساس کا علم عطا ہو جانے کو کہتے ہیں۔ تنہائی لونلینس ہے، اس بات کا عین علم اور ادراک ہو جانا، ذاتی تجربہ سے جان جانا کہ میں اکیلا ہوں، اکیلی ہوں، اس پوری دنیا میں اکیلا ہوں یا اکیلی ہوں، لونلینس کہلاتا ہے۔ ایک ہوش مند نفس خوب جانتا ہے اس کی ایکٹیویٹیز کسی بھی درجے کی ہو، ان کی جڑ تنہائی کا خوف ہے۔ اگر کچھ دیر کے لیے تمام تر ایکٹیویٹیز روک لی جائے، سٹلنس تاریخ کر دی جائے، تو دیکھا جا سکتا ہے، کندھے کی آنکھ سے بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ نفس کے مرکز میں ایک ایمٹینس کا احساس ابھرنے لگتا ہے۔ نفس اس ابھرتے ہوئے خالی پن سے ہمیشہ خائف ہوتا ہے۔ یہی وہ خلا ہے جس کو پر کرنے کے لیے انسان اپنی ساری بیش قیمت زندگی ضائع کر بیٹھتا ہے۔ لوگ اپنی زندگیوں کے سچے جھوٹے، بڑے چھوٹے، اچھے برے مقاصد بناتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں اس کا مقصد صرف تنہائی کے اس عظیم خلا کو پر کرنے کی کوشش کرنا ہے جو کسی صورت کسی سے آج تک پر نہ ہو سکا۔ ہاں، مگر صرف وہ لوگ جن کو اللہ دیکھنے والی نظر عطا فرما دے، نفس کو معلوم ہو کہ یہ خود سے کبھی نہیں بھاگ سکتا، کیونکہ نفس اپنی ذات میں، اپنے سٹرکچر میں تنہا ہے۔ اللہ کی طلب میں نکلنے والا ہر نفس پر یہ وقت آتا ہے جب وہ اس مقام پر پہنچتا ہے جسے ایمٹینس کہتے ہیں، وائڈ کہتے ہیں۔ یہاں سے آگے اس کے ساتھ جانے والا کوئی نہیں، نہ کوئی مرشد، نہ کوئی استاد، یہاں کوئی پڑھ نہیں مار سکتا۔ اس مقام سے نفس کو خود گزرنا ہوتا ہے، حتیٰ کہ تنہائی کا احساس بھی پیچھے رہ جاتا ہے۔ پھر نہ کوئی تنہا رہتا ہے اور نہ کوئی تنہائی رہتی ہے۔ You will go alone, even aloneness will not go with you. You will go all alone. اس مقام پر صرف اللہ پر کامل اعتماد ہی کام آتا ہے۔ دنیا کی ہر شے، ہر جذبے سے زیادہ اپنے خالق پر اعتبار کر کے تنہائی کے اس لامحدود صحرا میں مسافر کو چل پڑنا ہوتا ہے۔ اتنی سی بات ہوتی ہے، لیکن بڑے بڑے یہاں عاجز ہو جاتے ہیں۔ یہاں انسان کے نفس کو محبت عطا ہوتی ہے۔ اللہ تب تک نہیں ملتا جب تک انسان اپنی خواہشات سے دستبردار ہو کر تنہا نہ ہو جائے۔ نفس انسان اس مقام پر ایسا ہو جاتا ہے کہ سب کے درمیان رہتا ہے، زندگی بسر کرتا ہے، کھاتا ہے، پیتا ہے، ہنستا ہے، مسکراتا ہے، بالکل دوسروں جیسا دکھائی دیتا ہے، مگر اندر سے جان چکا ہوتا ہے کہ وہ تنہا ہے، کوئی اس کا نہیں ہے اور وہ کسی کا نہیں ہے۔ جیسے ہی نفس اس مقام میں تنہائی کو پوری طرح قبول کر لیتا ہے، جبلیات اعتدال کی حدوں کو واپس ہونے لگتی ہیں اور محبت پیدا ہوتی ہے۔ محبت جو مخلوقات کا اپنے خالق کے ساتھ سب سے قریبی رشتہ ہے۔ محبت سوچ نہیں ہے، یہ خیال نہیں ہے جسے ہم اپنی مرضی سے جب چاہے استعمال کر لیں اور جب چاہے رد کر دیں۔ بلوث محبت تو سب سے عظیم ہے، سب سے عظیم انکنڈیشنل لو اسے کہتے ہیں۔ جب محبت جاگ جائے تو پتہ چلتا ہے نفرت کوئی شے نہیں۔ پھر یہ محبت نفس کو بلند کرتی ہے۔ محبت ایک راز ہے، ایک ایسا راز جسے لکھا نہیں جا سکتا، کیونکہ محبت لفظ کی گرفت اور پہنچ سے اوپر کی شے ہے، نہ ہی یہ بتائی جا سکتی ہے۔ اسے صرف وہ محسوس کر سکتے ہیں جسے حقیقت میں ہو جائے، اور محبت صرف اللہ تعالیٰ سے ہوتی ہے۔ مرد اور عورت کے درمیان محبت کا تعلق نہیں ہے، شہوت کا تعلق ہے۔
کسی بھی رشتے کے اندر محبت نہیں ہوتی، سیٹسفیکشن ہوتی ہے. محبت صرف بندے کا رب سے تعلق ہے. محبت کا پودا تنہائی کے رہ گزر میں اگتا ہے. اس کے پھول کی خوشبو مے کی دسترس سے بلند ہے، بہت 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 بلند ہے.